अस्सलाम वालेकुम। एक और सवाल डूबने वाले किश्ती के नाम। मान लीजिए कि आपके कुछ दोस्त अहबाब मुल्क से बाहर चले जाते हैं, यूरोप का, कनाडा, अमेरिका या इन ममालिक में चले जाते हैं, और वहाँ पर चले जाने के बाद वो सोशल मीडिया के ऊपर तस्वीरें पोस्ट करते हैं, अपने घर वालों को कुछ पैसे बेचते हैं और एक कामयाब ज़िंदगी गुजारने लगते हैं। इस दौरान आप पाकिस्तान में रहते हो, मेहनत मजदूरी करते हो, और आप जब मजदूरी से ताकि आप घर वापस आते हो, सोशल मीडिया का ऑन करते हो, उन दोस्त अहबाब का आप तस्वीरें देखते हो जिसमें वो अच्छा लिबास पहनकर वो खुशी की हालत में आपको नज़र आता है। इस दौरान आप सोचते हो कि मुझे भी अपने मुस्तक़बिल को, अपने ख़ानदान के मुस्तक़बिल को रोशन बनाना चाहिए, उनके मुस्तक़बिल को महफूज बनाना चाहिए। आप सोच विचार में लगते हो और आपके मन में भी ख्वाहिश उठता है कि मुझे भी यूरोपीय कंट्रीज़ है या जो दूसरे बाहर के ममालिक है उसमें जाना चाहिए, लेकिन दूसरे उन ममालिक में जाने के लिए आपके पास पैसे नहीं होते। तो आप सोच विचार करते हो। इस दौरान अपने दोस्त अहबाब से भी आप मशवरा करते हो। उनमें से कुछ लोग आपके फ्री मशवरा देते हैं और कुछ लोग आपको अपने इलाके या डिस्ट्रिक्ट लेवल के जो एजेंट्स होते हैं या जो स्मगलर्स होते हैं उनसे मिलवाते हैं। आप उस एजेंसी में जाते हो, अपना गुर्बत और हाल अहवाल आप उनके साथ शेयर करते हो। इस दौरान वो एजेंट या स्मगलर जो है आपको उम्मीद दिलाते हैं कि वो आपका मुस्तक़बिल जो है, आपकी मईशत की जो कुंजी है, जो चाबी है, वो उनके पास मौजूद है। वो आपको दिन में तारे दिखाते हैं, वो आपको एक ख़याली दुनिया में लेकर जाता है और आपको वो बागात दिखाते हैं। आप उसके इस लालच में आकर आप उनके ऊपर यकीन करते हो, बिला इस सोच के कि शायद आपका मुस्तक़बिल के साथ साथ आपकी ज़िंदगी जो है वो भी तारीकी में मुब्तला हो सकती है, और शायद आपके मुस्तक़बिल तो दूर की बात बल्कि आपके ख़ानदान जो है उनका भी मुस्तक़बिल तबाही की तरफ धकेलने वाले हैं ये स्मगलर। ये स्मगलर चंद पैसों के लिए फिर आपसे डिमांड करते हैं, अपना डिमांड आपके सामने रखते हैं। 10 लाख, 5 लाख या 20 लाख तक वो अपना डिमांड आपके सामने रखते हैं। आपके पास पैसे नहीं होती, आप घर वापस आते हैं, अपने ख़ानदान वालों, अपने वालिदैन के साथ ये मशवरा शेयर करते हैं, लेकिन जैसे ही आप ये मशवरा शेयर करते तो आपके वालिद साहब, आपके वालिदैन इस बात से इनकार कर देते हैं और आपसे इत्तेफाक नहीं करते, बल्कि आपके ऊपर गुस्सा भी करने लगते हैं। इस दौरान आप अपने ख़ानदान या अपने वालिदैन को ये धमकी देने लगते कि शायद मैं घर छोड़ने वाला हूँ। ये घर छोड़ने वाली बात जब आप उनको सुनाते हैं तो वालिदैन बेचारे खौफज़दा हो जाते हैं और फ़ौरन ही वो आपकी बात से इत्तेफाक करने लगती है और आपकी बात वो मानने लगती है। लेकिन फिर भी उन लोगों के पास कोई ऑप्शन नहीं होती, ना उनके पास मौजूदा कोई रकम मौजूद होती है, बल्कि उन लोगों के पास आपके घर में कोई माल मवेशी होती है या आपकी बीवी या आपके वालिदैन के पास कुछ ज़ेवरात होती है। आप वो ज़ेवरात लेकर, वो माल मवेशी को बेचकर चंद पैसे इकट्ठे करते हो और वो पैसे आप लेकर उन स्मगलर के पास जाते हो, उन एजेंसी के पास जाते हो, उन एजेंट के पास जाते हो जो आपको आपके मुस्तक़बिल का उम्मीद दिलाते हैं। अब वो पैसे उनको देते हैं और कुछ पैसे आपके रह जाते हैं। इस दौरान वो आपके लिए एक प्रोसेस का बंदोबस्त करते हैं और आपको बाहर मुल्क के लिए रवाना किया जाता है। लेकिन जब आप पाकिस्तान से रवाना होते हैं, दूसरी ममालिक में मुंतकिल होते हैं, तो रास्ते में ही आपकी जो मुस्तक़बिल, जो रोशन मुस्तक़बिल का वादा है था, वो तारीकियों में नज़र आने लगता है। इस दौरान, इस सफ़र के दौरान जो बाहर मुल्क के लिए आप शुरू करते, इस दौरान आपको भूख का एहसास भी होता है, आपको प्यास का एहसास भी होता है, आपको अपने जिस्मानी थकावट और बीमारी का एहसास भी होता है, और इस दौरान आपको अपने वालिदैन भी याद आते हैं और अपने वालिदैन का वो मशवरा भी याद आता है कि जिसने इस बात को आप एहसास दिलाया था कि बेटा ये जो आप करने जा रहे गैर कानूनी तरीके से, शायद इससे आपका मुस्तक़बिल रोशन नहीं होगा बल्कि आपकी ज़िंदगी भी ख़तरे में पड़ जाती है। तो ये सूरत हाल फिर आपके साथ पेश आती है। ये जो अभी एक किस्सा मैंने आपको सुनाया, ये जो मैंने आपको कहा कि आप लोग अज्यूम करें इस बात को, बिल्कुल यूनानी जो किश्ती डूबी है, बिल्कुल इन लोगों की यही कहानी है। इनमें से ज़्यादातर लोग जिनकी स्टोरीज़ इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर पड़ी, उन लोगों की यही कहानी है। और हर स्मगलर्स की, हर एजेंट्स की, हर एजेंसी की यही कहानी होती है। वो इस तरीके से आपको उम्मीद दिलाते हैं। हमारे माशरे में इस तरह से लोग अपने आप को रिस्क में डालकर गैर कानूनी तरीक़े को इख्तियार करते हैं और बाहर ममालिक में जाने की तरीक़ाकार को अपनाते हैं। यूनानी किश्ती जो डूबी है, इसमें करीबन 700 तक लोग सवार थे और अभी तक जो है 70 से ज़्यादा लोगों की लाशें मिली है। 12 के करीब पाकिस्तानी जो है वो उसमें से निकाले गए हैं और बहुत सारे लोग जो है उनकी लाशें अभी गायब है। हर मुल्क के लोग जब उसमें शामिल थे, वो कोशिश करें कि अपने अपने सिटीज़न को, चाहे मुर्दा हो चाहे ज़िंदा हो,
اس کو نکالا جائے۔ بہت سارے گھرانے، بہت سارے والدین اپنے بچوں کے انتظار میں ہے کہ اللہ کرے کہ ایک معجزہ ہو، میرے بچے اس سمندر سے زندہ نکلے، لیکن شاید ہی اب یہ مشکل نظر آ رہا ہے۔ دو تین وجوہات ہیں جو اس واقعے سے جڑی ہوئی ہے، میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلا سوال تو یہ ہے کہ پہلے کشتی نہیں ہے جو ڈوب گئی اور جن میں بہت سارے لوگ ہلاک ہو گئے ہیں، اور اب پاکستانی حکومت کے اوپر بھی سوال ہے، پاکستانی FIA کے اوپر بھی سوال ہے، اور ان لوگوں کے ذہنوں کے اوپر بھی سوال ہے کہ جو ہر بار اس طرح کے غیر قانونی طریقہ کار کو اپناتے ہیں باہر ممالک میں جانے کے لیے۔ پہلا سوال تو پاکستان کی حکومت کے اوپر ہے، پاکستانی FIA کے اوپر ہے کہ اس سے پہلے بھی کئی کشتیاں جو ہے وہ ڈوب چکے ہیں، کئی پاکستانی اس میں ہلاک ہو چکے ہیں۔ ہر بار پاکستانی حکومت FIA سے رپورٹ مانگتی ہے، انویسٹیگیشن کرتی ہے، اور جو لواحقین ہوتے ہیں ان کو امید دلاتے ہیں، ان کے لیے کچھ امداد وغیرہ کا بھی اعلان کرتے ہیں، لیکن نیکسٹ پھر اس طرح کے واقعات پیش آتے ہیں اور ہمارے FIA اور حکومت وہ فیل ہو جاتے ہیں، اور یہ روایت چلی آ رہی ہے اور ابھی بھی اس طرح کے ہوگا، اور اللہ نہ کرے کہ آئندہ بھی اس طرح کے واقعہ پیش آئے گا، لیکن جس طرح کی غفلت ہم برتتے ہیں ہمارے FIA کی طرف سے، حکومت کی طرف سے، تو آئندہ بھی اس طرح کے واقعات سامنے آئیں گے۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ اس طرح کی ذہنیت کے لوگ جو باہر ممالک میں جانا چاہتے ہیں، ان کے ساتھ وہ خود اس طرح کے واقعات دیکھتے ہیں، سوشل میڈیا کے اوپر دیکھتے ہیں، اخباروں کے اندر دیکھتے ہیں کہ کشتیاں ڈوب جاتی ہے، لوگ مرتے ہیں اس میں، لیکن پھر بھی 1 مہینہ بعد، 2 مہینے بعد، 1 سال بعد پھر بھی لوگ اپنے علاقے کے ڈسٹرکٹ کے ایجنٹس، اسمگلروں کے ساتھ رابطہ کرتے ہیں اور باہر ممالک کے لیے اپنے پروسیس کو کمپلیٹ کرتے ہیں، اور اس طرح کے واقعات دوبارہ سے سامنے آتے ہیں۔ اب میں آپ لوگوں کو ذرا مختصراً بتاتا ہوں پاکستان میں کس قسم کے لوگ رہتے ہیں۔ تو پاکستان میں بیسیکلی 3 قسم کے لوگ رہتے ہیں۔ ایک ایلیٹ کلاس جو حب الوطنی کا آپ کو تقاریریں سناتے ہیں، آپ کو یقین دہانی کرتے ہیں، آپ کو پاکستان کے بارے میں بتاتے ہیں کہ دنیا کا بہترین ملک ہے، بہترین اکانومی ہے، اس کے اوپر کوئی قرض نہیں ہے، پرامن ملک ہے، لوگوں کا مستقبل یہاں پر محفوظ ہے۔ تو وہ ایلیٹ کلاس آپ کو اس قسم کی فینٹیسی اور خیالی دنیا میں آپ کو لے کر جاتے ہیں۔ دوسرے وہ قسم کے لوگ ہیں جن کے پاس پیسے ہیں، لیکن وہ پھر بھی باہر کے ممالک میں وہ جانا چاہتے ہیں، اور وہ اس بات کی استطاعت رکھتے، ایفورٹ کرتے، وہ لیگلی وہ ویزا وغیرہ کر کے، رجسٹریشن وغیرہ کر کے، پاسپورٹ بنا کر وہ دوسرے ممالک میں جاتے اور شفٹ کرتے، اپنا مستقبل وہاں پر بناتے۔ تیسرا قسم وہ غریب طبقہ ہے جن کے پاس نہ قانونی طور پر جانے کے لیے پیسے ہوتے، نہ غیر قانونی طور پر جانے کے لیے پیسے ہوتے، نہ ان کا مستقبل پاکستان میں محفوظ ہے، نہ ان کا مستقبل باہر ممالک میں محفوظ ہے۔ تو اس دوران وہ کرتے کیا ہے کہ وہ باہر ممالک میں، یورپ کنٹریز میں، امریکہ میں، یہ جتنی بھی باہر کے ممالک ہیں جو اکنامکلی اسٹیبل ہے، جہاں پر سٹیزن کا مستقبل روشن نظر آئے، ان ممالک میں جانے کے لیے وہ خواب دیکھتی ہے۔ تو لیگلی طور پر ان کے پاس پیسے نہیں ہوتے جانے کے لیے، پھر غیر قانونی طریقہ کار کو اپناتے ہیں، ایجنٹس اور اسمگلر سے رابطہ کرتے ہیں، اور اس طریقے سے وہ پھر باہر ممالک میں جانا چاہتے ہیں۔ اب ایک اور بھی بنیادی وجہ ہے، بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ جو سسٹم موجود ہے پاکستان کے اندر، جسے ہم کیپٹلزم کہتے ہیں، جس میں امیر امیر تر ہوتا جا رہا ہے، غریب غریب تر ہوتا جا رہا ہے، غریب کے پاس کوئی فیسلٹیز نہیں ہے، ان کے پاس جو بچے کچھ پیسے بھی ہوتے ہیں وہ بھی ختم ہو جاتے ہیں۔ جب بھی ہم کہتے ہیں کہ اکنامیکلی ہم سٹیبل نہیں ہیں، اور جو امیر لوگ ہیں ان کے پاس مزید پیسے آتے ہیں، وہ ان کے پاس ہر قسم کی فیسلٹیز موجود ہیں، وہ پر امید بھی ہے، وہ پاکستان کی جو جتنی بھی چیزیں ان کو یوٹیلائز کرتے ہیں، وہ مزید پیسے بناتے ہیں، اور ان غریبوں کا وہ مزدوری کے لیے استعمال کرتے، جبکہ غریب کو ان کی مزدوری بھی اسٹیٹ میں وقت پر نہیں ملتی۔ تو جب اس طرح کی صورتحال ہو تو لوگ باہر ممالک میں جانا چاہیں گے، لیکن ایک قسم کے لوگ وہ ہے کہ یہ حالات سے لڑنا جانتے ہیں، وہ غربت سے نکل کر امیری کی طرف جاتے ہیں اور اسی پاکستان میں ہو اپنا مستقبل بناتے ہیں۔ تو دوسرا اس قسم کے لوگ ہیں۔ ابھی یہ جو کشتی ڈوبی ہے اس کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا تھا کہ اس کا انجن کا بھی مسئلہ تھا، اس میں ٹیکنیکل فالٹ بھی تھا، کئی دفعہ روانگی سے پہلے ہی بھی یہ بند ہو چکا تھا، اور اس میں جو قریباً 700 سے زیادہ لوگ سوار تھے، اس میں ان کی اتنی گنجائش نہیں تھی، ان لوگوں کی جو سواری تھی یہ بھی زیادہ تھی، تو زیادہ لوگوں کا سوار ہونا، ٹیکنیکل فالٹ ہونا، بار بار بند ہونا، اور پھر کچھ ہواؤں کا، کچھ سمندری کو ایشوز آنا، اس طرح کی وجہ سے پھر یہ واقعہ پیش آیا۔